ने बारगाह खुदावंदी में शुक्र बजा लाया और फिर से हुकूमत संभाल ली। नाज़रीन, हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में तशरीफ़ लाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें शमशाद नामी दरख्त की मजबूत लकड़ी से बना हुआ और सोने का काम किया हुआ 3 गज़ लंबा और 2 गज़ चौड़ा एक अनोखा संदूक अता फरमाया, जो कि मुंतकिल होता हुआ हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। इस संदूक को ताबूत सकीना कहा जाता है। हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को जब संदूक मिला तो उसमें तमाम अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम और उनके मकानात की तस्वीरें थीं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और आपके मुक़द्दस मकान की तस्वीर एक सुर्ख याकूत में थी। उस तस्वीर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की हालत में थे, जबकि आसपास सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम मौजूद थे। ये तस्वीरें कुदरती थीं, इंसान की बनाई हुई नहीं थीं। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये संदूक मिला तो आप उसमें अपना ख़ास सामान रखने लगे। इसके अलावा संदूक में तौरात शरीफ की तख्तियों के टुकड़े, जन्नती लाठी, हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का लिबास मुबारक, हज़रत सैयदना हारून अलैहिस्सलाम का इमामा और उनकी लाठी, हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी और बनी इसराइल पर नाजिल होने वाला मन व सलवा भी मौजूद था। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम जंग में इस संदूक को आगे रखते थे। इससे बनी इसराइल को सकून नसीब होता था। बनी इसराइल को जब कोई मुश्किल पेश आती तो वो इस संदूक को सामने रखकर दुआ करते थे। दुश्मनों के मुकाबले में इसकी बरकत से फतह पाते थे। जब आपस में इख्तलाफ होता तो संदूक से फैसला करवाते। संदूक से फैसले की आवाज़ आती थी। बलाएं और आफतें संदूक की बरकत से टल जाती थीं। लेकिन बनी इसराइल जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत ज़्यादा नाफरमानियाँ करने लगे तो उन पर यह गज़ब हुआ कि कौम अमालका के बहुत बड़े लश्कर ने हमला करके उनकी बस्तियाँ तबाह कर डालीं और ये अनोखा संदूक भी अपने साथ ले गए। कौम अमालका ने इस संदूक को गंदी जगह रखकर बेअदबी की, जिसके नतीजे में वो मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो गए। उनकी 5 बस्तियां हलाक हो गईं। उन्हें यकीन हो गया कि ये सब मुक़द्दस संदूक की बेअदबी का नतीजा है। चुनांचे उन्होंने ताबूत सकीना को एक बैलगाड़ी पर रखकर बनी इसराइल की बस्तियों की तरफ छोड़ दिया। वो संदूक 4 फरिश्तों की निगरानी में उस वक्त के नबी हज़रत सैयदना शमूएल अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। यूं बनी इसराइल को दोबारा ये अजीम नेमत हासिल हो गई। क़यामत के करीब जब हज़रत सैयदना इमाम महदी अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे तो वो इस संदूक को फ़लस्तीन की तबरिया नाम की एक मशहूर झील से निकालेंगे, जबकि एक और कौल के मुताबिक हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम ताबूत सकीना को तुर्की के शहर इंताकिया की किसी गार से निकालेंगे। यहूदी कई सालों से ताबूत सकीना की तलाश में हैं। उनका ये अकीदा है कि ताबूत सकीना मस्जिद अक्सा के नीचे दफन है, इसलिए यहूदी मस्जिद अक्सा को गिराकर यहाँ हैकल सुलेमानी तामीर करना चाहते हैं और इस संदूक को हासिल करना चाहते हैं। एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दुनिया की तमाम मखलूक़ात को खाना खिलाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला से इजाज़त तलब की कि ऐ मेरे परवरदिगार, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं आपकी तमाम मखलूक़ात को पूरे साल खाना खिलाना चाहता हूँ। अल्लाह ताला ने आपके पास वही भेजी कि तू इस पर हरगिज़ कुदरत नहीं रखता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरख्वास्त की, या इलाही, 1 हफ़्ते के लिए मखलूक़ खुदा को खाना खिलाने की इजाज़त दे दें। अल्लाह ताला की तरफ से जवाब मिला कि तू इसकी भी ताकत नहीं रखता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फिर दरख्वास्त की, ऐ अल्लाह, 1 दिन के लिए इजाज़त दे दें। अल्लाह ताला ने वही भेजी कि तू इसकी भी कुदरत नहीं रखता। लेकिन अल्लाह ताला ने आपको मखलूक़ खुदा की 1 दिन की ज़ियाफ़त की इजाज़त फरमा दी। इजाज़त मिलते ही हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तमाम जिन्नात और इंसानों को हुक्म दिया कि वो तमाम मखलूक़ात की ज़ियाफ़त के लिए हलाल जानवर जमा करें। आप अलैहिस्सलाम का हुक्म मिलते ही जिन्नात और इंसानों ने तमाम हलाल जानवरों को ज़िबा करके बड़ी बड़ी देगें तैयार कर लीं। अल्लाह के नबी की तरफ से मखलूक़ खुदा के लिए ये इतनी बड़ी ज़ियाफ़त थी जिसका तसव्वुर करना भी मुश्किल है। जिन्नात ने पके हुए खानों को जब बड़े बड़े जंगलों में फैला दिया तो उनकी लंबाई और चौड़ाई 1 महीने की मसाफत के बराबर बन गई। पकवानों को ताज़ा रखने के लिए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा को हुक्म दिया कि खाने पर चलती रहे ताकि खाना ख़राब ना होने पाए। फिर जब खाना खिलाने का वक्त आया तो अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर वही भेजी, ऐ सुलेमान, तू मखलूक़ात में से किस से दावत शुरू करेगा? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं समंदर के जानवरों से शुरू करूँगा। अल्लाह ताला ने समंदर की एक मछली को हुक्म दिया कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की ज़ियाफ़त में से खा ले। मछली ने समंदर के पानी में से सर बाहर निकाला और कहा, ऐ सुलेमान, मैंने सुना है कि आपने ज़ियाफ़त का दरवाज़ा खोल दिया है और आज मेरी ज़ियाफ़त आप करेंगे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐसा ही है, और अब तू खाना शुरू कर। ये सुनकर मछली आगे बढ़ी और दस्तरखान के एक सिरे से खाना शुरू कर दिया। उस मछली ने एक ही साथ में महीनों मुसाफत तक फैला हुआ खाना खा लिया, लेकिन उसका पेट मुकम्मल तौर पर भर ना सका। उसने आवाज़ लगाई, ऐ सुलेमान, मुझे खाना खिलाओ ताकि मेरी भूख ख़त्म हो सके। ये मंजर देखकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हैरानगी से फरमाया, तू सब कुछ खा गई है और अभी भी तेरा पेट नहीं भरा?
یہ سن کر مچھلی بولی، کیا مہمان کے لیے میزبان کا ایسا جواب ہوتا ہے؟ اے سلیمان، خوب جان لو کہ جتنا کھانا آپ نے پکوایا ہے اتنا کھانا میرا اللہ مجھے دن میں 3 مرتبہ دیتا ہے، جبکہ آج آپ کی ضیافت میرے روزمرہ کھانے میں کمی کی وجہ بن گئی ہے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام بارگاہ الہی میں سجدہ ریز ہو گئے اور کہنے لگے، پاک ہے وہ ذات جو مخلوقات کی روزیوں کے ساتھ کفالت کرنے والی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے اس واقعے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دنیا بھر میں انسانوں سمیت پائی جانے والی تمام مخلوقات، خواہ وہ ایک ننھی سی چیونٹی ہو یا سمندر کی دیو ہیکل ویل مچھلی، سب کا رازق اللہ تبارک و تعالی ہے۔ وہ پتھر میں چھپے کیڑوں کو کس طرح اور کیسے رزق دیتا ہے، یہ اسی کی حکمت و طاقت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات بھوکی اٹھتی ضرور ہیں، لیکن میرا رب کسی کو بھوکا سونے نہیں دیتا۔ ناظرین، جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی بادشاہت کا اعلان کیا تو اس زمین پر موجود تمام درندے، چرند اور پرند اطاعت کے لیے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔ پرندوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو زبان دان اور محرم راز پایا تو دل و جان سے آپ پر فدا ہو گئے۔ پرندوں نے اپنی چوں چوں ترک کر لی اور پیغمبر خدا حضرت سلیمان علیہ السلام کی صحبت اختیار کر لی۔ چند ہی دنوں کے اندر سب پرندے بنی آدم سے زیادہ فصیح و بلیغ زبان میں باتیں کرنے لگ گئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں چرند پرند اور دوسری تمام مخلوقات حکمت و دانائی کی باتیں کرتی تھیں۔ علم و حکمت کی ان باتوں کا مقصد یہ تھا کہ پیغمبر خدا حضرت سلیمان علیہ السلام کو تعلیم و ہدایت کی تبلیغ کرنے میں کچھ مدد ملے۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام کا دربار لگا ہوا تھا اور معمول کے مطابق حاضرین دربار اپنی اپنی بولیاں بول رہے تھے۔ علم و حکمت اور دانائی کی نہریں جاری تھیں۔ اس روز تمام پرندے اپنی صفات اور ہنر بیان کر رہے تھے۔ آخر میں ہدہد پرندے کی باری آئی تو اس نے کہا، اے علم و حکمت کے بادشاہ، میرے اندر ایک خوبی ہے، میں وہی عرض کرنے کی جسارت کرتا ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، وہ کون سی ادنا خوبی تیری ذات کے اندر موجود ہے؟ ہدہد پرندے نے ادب سے عرض کیا، وہ خوبی یہ ہے کہ جب میں بے پناہ بلندیوں پر پرواز کرتا ہوں تو پانی اگر زمین کی گہرائیوں میں بھی موجود ہو تو مجھے نظر آ جاتا ہے۔ میں یہ بھی جان لیتا ہوں کہ اس پانی کی خاصیت کیا ہے، یہ پانی کتنی گہرائی میں ہے، اس کا رنگ کیا ہے اور زمین سے نکل رہا ہے یا پتھر سے رس رہا ہے۔ اے پیغمبر خدا، تو مجھے اپنے لشکر جرار کے ساتھ لے کر چل تاکہ پانی کی ضرورت پڑے تو میں نشاندہی کر سکوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد کی اس خاصیت کی بہت تعریف اور توصیف فرمائی۔ آپ علیہ السلام نے ہدہد کو یہ اجازت عطا فرمائی کہ بے آب و گیا صحراؤں میں سفر کے دوران تو ہمارے ہراول دستے کے ساتھ رہا کر تاکہ پانی کا کھوج لگاتا رہے۔ ادھر بری عادات والے کوے نے جب سنا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد کو ہراول دستے میں شریک رہنے کا اعزاز عطا فرمایا ہے، یہ دیکھ کر مارے حسد کے کوا سیاہ پڑ گیا اور انگاروں پر لوٹنے لگا۔ کوے نے فوراً پیغمبر خدا حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے آ کر کہا، اس ہدہد پرندے نے آپ کے حضور سخت گستاخی کی ہے اور قطعی جھوٹا دعویٰ کیا ہے، اسے اس جھوٹ اور غلط بیانی کی سزا دی جائے۔ اس سے پوچھا جائے کہ اگر تیری نظر اتنی تیز ہے کہ زمین کی گہرائیوں میں چھپے ہوئے پانی کی خبر لاتی ہے تو پھر تمہیں اسی خاک میں چھپا ہوا وہ پھندا کیوں نہیں دکھائی دیتا جو شکاری تجھے پھانسنے کے لیے لگاتا ہے؟ اگر تو ایسا ہنر رکھتا ہے تو گرفتار کیوں ہو جاتا ہے؟ آسمان کی بے پناہ بلندیوں سے وہ جال کیوں نہیں دیکھ لیتا؟ کوے کی یہ بات سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد سے کہا، اے ہدہد، کوے نے جو بات کہی وہ تو نے سن لی، اب اس کا جواب تیرے ذمے ہے۔ اپنے دعوے کی صداقت کا ثبوت پیش کرو ورنہ سزا کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ہدہد پرندے نے بے خوف ہو کر عرض کیا، اے اللہ کے نبی، ناراض مت ہوں، اور بدنیت دشمن نے حسد سے جل بھن کر میرے خلاف جو بات کی ہے اس پر دھیان نہ دیں، اور یہ سوال کہ مجھے وہ مٹھی بھر خاک میں چھپا ہوا پھندا کیوں نظر نہیں آتا تو اس کے بارے میں کیا عرض کروں؟ اگر اللہ رب العزت کی حکمت و مرضی میری عقل کی روشنی نہ بجھائے تو میں یقیناً پرواز کے دوران وہ حقیر پھندا بھی دیکھ لوں گا، لیکن جب فرمان قضاء و قدر جاری ہو اور میرا وقت آ جائے تو نگاہ کی خوبی کیا کرے، چاند